हानिया मुनीबा और माहम के साथ उकाशा के कज़न और बहन से मिलने होटल पहुंची। अबे यार, भाभी कब आएंगी और कितना वेट करना पड़ेगा? नदीम बेसब्रा होकर उकाशा को देखकर बोला। हाँ ब्रो, भाभी अभी तक आई क्यों नहीं? आप फ़ोन करें उन्हें और पूछें कि कहाँ है वो। अरूश ने भी बेसब्री का मुजाहिरा किया। ओके ओके, उकाशा अभी कॉल करता है, रुको। उकाशा के कॉल मिलाते ही बेल रिंग होने की पीछे से ही आवाज़ आई। वो मुस्कुराते हुए मुड़ा। वो हुस्ने सरापा चमकते चेहरे के साथ उसी की जानिब चलती हुई आ रही थी। शुक्र है आ गई तुम, उकाशा मुस्कुराते हुए कहने लगा। हानिया की निगाह अभी तक सिर्फ उकाशा तक महदूद थी। लो भाभी आ गई, अरूश ने खड़े होकर पीछे की जानिब रुख मोड़कर कहा। कहाँ? नदीम उलझी निगाह से बोला। अरे खड़े होकर पीछे मुड़ो, वो पीछे खड़ी हैं, अरूश कहते हुए हानिया की जानिब मुड़ी थी। नदीम मुस्कुराते हुए अपनी भाभी का वेलकम करने की नीयत से जब पीछे मुड़ा, हानिया को देखकर उसका सर चकरा गया। वो फटी फटी निगाहों से हानिया के वजूद को तक रहा था। हानिया उस लम्हे नदीम की मौजूदगी से बेखबर अरूज से मिलने में लगी हुई थी। उसकी निगाह जैसे ही नदीम पर पड़ी, वो हैरान परेशान हो गई। ये मेरा यार, मेरी जान, मेरा भाई जैसा दोस्त और मेरी खाला प्लस चाची का बेटा नदीम। उकाशा नदीम के कंधे पर हाथ रखकर मुस्कुराते हुए उसका तारुफ हानिया से कराने लगा। बस ये तारुफ सुनना था। हानिया का जहन मफलूज हो गया। उसने हक्का बक्का निगाहों से एक बार उकाशा की जानिब देखा। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि किस्मत इस तरह नदीम से दोबारा टकराव करवाएगी। नदीम के चेहरे के भी रंग उड़ गए थे हानिया को अपनी भाभी के रूप में रूबरू खड़ा पाकर। माहम और मुनीबा को भी ज़बरदस्त शौक लगा था। वो दोनों भी हैरत से नदीम की उकाशा के बराबर में खड़े उसको देख रही थी। हानिया ने 1 साल से नदीम को नहीं देखा था, मगर अपने बेटे के रोने की चीखें आज भी उसके कानों में गूंजती थी। उसकी नज़र में नदीम एक मुजरिम था, उसके ख्वाबों का कातिल, उसके बेटे को लावारिस करने वाला, उसे मुआशरे में गाली बनाकर छोड़ देने वाला। तो तुम दोनों भाई हो, तुमने मिलकर बेवकूफ़ बनाया मुझे, हानिया रूहान सी आवाज़ में एक कदम पीछे हटते हुए बोली। उसकी आंखें सुर्ख अंगारे की मानिंद लाल हो गई थी। उसे लगा उकाशा भी नदीम के साथ मिलकर उसका मजाक बना रहा है। क्या बोल रही हो? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, उकाशा फौरन ही उलझ कर बोला। ओह, तो इससे मिलवाना चाहते थे तुम मुझे अपने कज़न से? हानिया का रिएक्शन उकाशा को उलझा गया। वो समझने से कासिर था कि हानिया अचानक क्या बोल रही है। हुआ क्या है? उकाशा नासमझी के आलम में सर पकड़कर बोला। हुआ क्या है? तुम दोनों कज़न्स ने मिलकर मेरी दोस्त को बेवकूफ़ बनाया है। नदीम, खुदा तुम्हें गारत करे। मुनीबा तेज़ी से नदीम के सामने आकर कदूरत भरे लहजे में बोली। मैं भी कहूँ कि कोई इतना अच्छा कैसे हो सकता है? माहम उकाशा को देखकर तंजिया बोली। मैं भी कहूँ कि कोई इतना अच्छा कैसे हो सकता है? माहम उकाशा को देखकर तंजिया कहने लगी। यार तुम लोग क्या बोले जा रहे हो? उकाशा को कुछ समझ नहीं आ रहा। उकाशा माहम की जानिब देखकर उलझते हुए उलझेपन से इस्तफसार करने लगा। तुमने अच्छा नहीं किया, मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूँगी। पहले मैंने कभी तुम्हें बद्दुआ नहीं दी, क्योंकि मैं तुमसे ज़्यादा खुद को गुनहगार मानती थी। मगर आज तुमने जो अपने कज़न के साथ मिलकर मेरा मजाक बनाया है ना, वो मैं कभी नहीं भूलूंगी। जब जब अब इन आंखों में आंसू बहेंगे, एक ही बद्दुआ निकलेगी। खुदा तुम्हें इतना तड़पाए जितना मैं तड़पती हूँ। तुम सकून के मुतलाशी हो जाओ, मगर तुम्हें सकून नसीब ही ना हो। हानिया गमो गुस्से की मिली जुली कैफियत से गुजर रही थी। उसने बगैर उकाशा की बात सुने ही गुमान कर लिया कि उकाशा नदीम के साथ मिला हुआ है। हानिया के जुमले उकाशा पर आश्कार कर गए कि क्या मामला चल रहा है। उसके पाँव के नीचे से मानो ज़मीन ही खिसक गई हो। वो चेहरे पर आता हुआ पसीना साफ करते बेजान रूह की मानित खाली निगाहों से हानिया की बातें सुन रहा था। जिस लड़की से उसने बेपनाह मोहब्बत की, वो लड़की उसी के कज़न के बच्चे की बिन ब्याही माँ थी। ये शौक़ उसके लिए नाकाबिले बयान था। वो बेबसी के आलम में अपनी ख्वाबों की खूबसूरत दुनिया उजड़ते देख रहा था। अरूज तो बुत बने हानिया को देख रही थी। अगले लम्हे जब उसने अपने भाई की जानिब निगाह की, तो ये देखकर तड़प उठी कि उसके भाई की आंखें आंसुओं से भरी हुई थीं। हानिया कदूरत भरी निगाह एक बार फिर उकाशा पर डालते बगैर कुछ कहे बाहर की जानिब बढ़ गई। 1-2 सानियों के लिए तो उकाशा बुत बने उसे जाते देखता रहा। फिर उसने एक बार नदीम की जानिब देखा, जिसकी आंखें शर्मिंदगी से झुकी हुई थीं।
वो एक लम्हा ज़ाया किए बगैर तेज़ी से हानिया के पीछे दौड़ा। हानिया मेरी बात सुनो यार, हानिया, मैंने कहा रुको हानिया। वो आवाज़ें देता हुआ हानिया के पीछे पीछे पार्किंग तक आ गया। हानिया, उसने तेज़ी से आकर बाजू मजबूती से उसका गिरफ्त में लेकर उसे रोकने की कोशिश की थी। तो इसलिए तुम इतनी मीठी मीठी बातें करते थे। बड़ा मज़ा आया होगा ना मुझे एक बार फिर बेवकूफ़ बनाने में। क्या मिल रहा है तुम्हें और तुम्हारे कज़न को मेरी ज़िंदगी से खेलकर? क्या बिगाड़ा है मैंने तुम अमीरज़ादों का? क्यों कर रहे हो मेरे साथ ऐसा? मैं टूट चुकी हूँ, मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो चुकी है। ये जो लड़की तुम्हारे सामने खड़ी है ना, ये हानिया नहीं है। हानिया तो उसी दिन मर गई थी जब तुम्हारे कज़न ने मेरी इज़्ज़त पामाल की थी। ये लड़की तो एक नन्हे से बच्चे की माँ है, एक बिन ब्याही माँ, एक ऐसी माँ जो अपने बच्चे को मुआशरे की गाली बनने से बचाने के लिए तुम्हारा हाथ थामना चाहती थी। एक ऐसी माँ जिसके ख्वाबों में उसका बेटा रोज़ आता है, वो भूख से तड़प रहा होता है और ये बेबस माँ कुछ नहीं कर पाती सिवाय देखने के। मैं अब जीती नहीं हूँ, बस सांसें चल रही हैं मेरी, वो भी सिर्फ इस उम्मीद पर कि एक दिन मैं अपने बेटे को ढूंढ लूँगी, उसे अपनी आगोश में लूँगी, उसे बाहों में भरकर ढेर सारा प्यार करूँगी, उससे माफ़ी माँगूँगी कि मुझे माफ़ कर दो, मेरे गुनाहों का भार तुम्हें उठाना पड़ा, तुम्हें बिना किसी गुनाह के मेरी माँ ने फेंक दिया, जबकि तुम्हारा हक था तुम्हारी माँ की गोद पर। वो बिलक बिलक कर रोते हुए गोया हुई। उसकी आंखों से बहता हुआ हर आंसू काशा के दिल को घायल कर रहा था। नदीम ने आज बिना किसी गुनाह के उस बेचारे को शर्मिंदगी की अथाह गहराइयों में उतार दिया था। छोड़ो उसका हाथ। उकाशा उसे बताना चाहता था कि उसकी मोहब्बत सच्ची है, इससे पहले कि वो कुछ कर पाता। मुनीबा ने उसके हाथ से हानिया का बाजू छुड़वा दिया। तुमने आज साबित कर दिया कि सारे अमीर लड़के एक जैसे होते हैं। माहम दांत पीसते हुए उकाशा को देखकर कहकर चली गई। माहम और मुनीबा ने हानिया को अपने साथ टैक्सी में बिठा लिया। मुझे बात करनी है तुमसे यार, मुझे एक बार। वो कुछ कह पाता इससे पहले ही टैक्सी चली गई। वो सर पकड़कर मफलूज जहन के साथ अपनी किस्मत पर मातम करता रह गया। सॉरी। नदीम शर्मिंदगी से उसके सामने आकर माफ़ी मांगने लगा। उकाशा की जिंदगी के सारे रंग बखेर कर वो जालिम फ़कत सॉरी का लफ्ज़ अदा करके बाइक की जानिब बढ़ गया। तुम पहले मुझे बताओ क्या किया तुमने हानिया के साथ? उकाशा तेज़ी से चलता आया और सामने से आकर उसका कॉलर पकड़कर पास दीवार से लगाकर चिंगाड़ते हुए इस्तफसार करने लगा। जिंदगी में पहली बार नदीम ने उकाशा को इस कदर गुस्से में देखा था। मैं सिर्फ फन कर रहा था उसके साथ। मैं एक प्ले बॉय हूँ और ये बात तुम भी अच्छी तरह से जानते हो। जैसे मेरी सारी गर्लफ्रेंड्स होती हैं वैसे ही हानिया थी, मगर वो कुछ ज़्यादा ही सीरियस हो गई। गरीब घर की है ना, इसलिए उसने सोचा मुझे फंसा कर शादी कर लेगी। मैं लड़का हूँ यार, उसके प्लान में आ गया और बहक गया। इसमें मेरी कोई गलती नहीं है, यकीन करो ब्रो। नदीम पहले तो बौखला गया उकाशा का गुस्सा देखकर, लेकिन अगले ही लम्हे अपने आसाब पर काबू पाकर इत्मीनान से झूठ बोलने लगा। उसकी बातें उकाशा का दिल छलनी कर गईं। उसकी पकड़ खुद ब खुद ढीली पड़ने लगी। यकीन करो ब्रो, ये लड़की जितनी सीधी दिखती है ना उतनी है नहीं, एक नंबर की। नदीम इससे पहले के आगे कुछ घटिया अल्फाज अदा करता, उकाशा ने जोरदार मुक्का उसके मुंह पे दे मारा। एक लफ्ज़ भी और कहा ना, जान निकाल लूँगा मैं तेरी। मैं बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ तुम दोनों की शख्सियत से। उकाशा का एक ही मुक्का उसके सारे दांत हिला गया था, साथ साथ मुंह से खून निकलने लगा था। वो शोला बार निगाहों से एक एक लफ्ज़ चबा चबा कर नदीम को बिफर कर देखते हुए बोला, मुझे यकीन नहीं आ रहा तुम उस 2 टके की लड़की की खातिर अपने भाई पर हाथ उठा रहे हो। नदीम को यकीन नहीं आ रहा था कि हानिया की खातिर उकाशा उस पर हाथ तक उठा लेगा। वो बेयकीनी से उकाशा को देखकर बोला, उकाशा अच्छी तरह से इल्म रखता है कि उसकी मोहब्बत कितनी पाकीज़ा है। मुझे तो शर्म सिर्फ इस बात पर आ रही है कि मैं तुझ जैसे बेज़मीर इंसान का भाई हूँ। तेरी वजह से वो मुझे भी गलत समझ रही है। उकाशा बिखर गया था पूरी तरह से। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो अब क्या करे। उसके अल्फाज उसकी बेपनाह मोहब्बत की अक्कासी थे। तुम्हें अंधा कर दिया है उसके इश्क ने। फिलहाल जब होश में आ जाओ तो माफ़ी मांगने आ जाना।
معاف کر دوں گا میں تمہیں، میں ذرا بھی ناراض نہیں ہوں تم سے، کیونکہ میں جانتا ہوں ہانیہ جیسی لڑکیاں کیسے جال میں پھنساتی ہیں۔ تمہیں تو شاید یہ بھی پتہ نہ ہو کہ جس کی پاکیزگی کی گواہی دے رہے ہو تم، وہ ایک بچے کی ماں ہے، بن بیاہی ماں۔ آخری جملہ اس نے خاصا جتاتے ہوئے ادا کیا۔ ندیم اس بات سے انجان تھا کہ ہانیہ اوکاشا کو پہلے ہی سے بچے کے متعلق آگاہ کر چکی ہے۔ وہ اس خوش گمانی سے بائک پر بیٹھ کر چلا گیا کہ بن بیاہی ماں بن جانے والی لڑکی سے اوکاشا کبھی کوئی کانٹیکٹ نہیں کرنا چاہے گا، اور اس کا نشے کی ڈوز دے کر ہانیہ کی عزت پامال کرنے کا جرم چھپا کا چھپا رہ جائے گا۔ اوکاشا کی تو مانو دنیا اجڑ گئی تھی۔ اس نے خود کو کمرے میں بند کر لیا تھا، نہ کچھ کھانا نہ پینا، سوچ سوچ کر وہ پاگل ہوئے جا رہا تھا۔ جب برداشت جواب دے گئی تو گن اٹھا کر چل دیا۔ ہانیہ تم سے ملنے کوئی آیا ہے، ایک لڑکی نے آ کر اسے اطلاع دی۔ مجھ سے؟ ہانیہ دوبارہ تصدیق کرنے لگی۔ ہاں بابا تم سے، جلدی جاؤ، وہ لڑکی کہہ کر چلی گئی۔ مجھ سے کون ملنے آ سکتا ہے؟ ہانیہ یہی سوچتے ہوئے دوپٹہ شانوں سے اتار کر سر پر تمیز سے اوڑھے باہر کی جانب لپکی۔ اوکاشا تم؟ اوکاشا کو دیکھ کر وہ بیزاری سے بولی۔ ہاں میں، مجھے تم سے بات کرنی ہے، کار میں بیٹھو۔ اس کا چہرہ پہلے کی طرح کھلا کھلا نہیں تھا، بلکہ بہت ہی بے رونق اور مرجھایا ہوا لگ رہا تھا۔ اس نے نہایت سنجیدگی سے ہانیہ کو دیکھ کر کہا، مگر مجھے تم سے کوئی بات نہیں کرنی۔ ہانیہ اسپاٹ سا جواب دے کر ابھی رخ موڑ کر ایک ہی قدم چلی تھی کہ اوکاشا تیزی سے اس کا ہاتھ پکڑ کر کھینچتے ہوئے کار تک لے آیا اور اسے زبردستی کار میں بٹھایا۔ یہ کیا حرکت ہے؟ کار کا گیٹ کھولو، مجھے جانا ہے، وہ آنکھوں میں سخت کدورت لیے غصے سے بولی۔ اوکاشا تیزی سے کار میں بیٹھا۔ کار کا گیٹ اوکاشا کی بات ختم ہونے کے بعد ہی کھلے گا، اس نے کہہ کر کوٹ ہٹا کر پینٹ میں لگی گن نکال لی۔ گن دیکھتے ہی ہانیہ کا دم خشک ہوا تھا۔ یہ کیا ہے؟ وہ ہڑبڑا کر گن دیکھتے بولی۔ گن ہے، یہ لو اور مار دو، اس سے مجھ کو سکون دے دو اس اوکاشا کو۔ میری غیرت تمہیں اپنانے نہیں دے گی اور میری محبت چھوڑنے نہیں دے رہی۔ تم ہی بتاؤ میں اب کیا کروں؟ وہ روحانسی لہجے میں تڑپ کر بولتے ہوئے گن ہانیہ کے ہاتھ میں زبردستی پکڑانے لگا۔ اب یہ کیا نیا ڈرامہ ہے؟ بس کرو، مجھے سمجھ نہیں آتا کہ تمہیں کیا مزہ آ رہا ہے مجھے یوں تنگ کر کر کے۔ وہ گن سے اپنا ہاتھ ہٹانے کی مسلسل کوشش کرتے بولی۔ تمہیں کیوں لگتا ہے کہ یہ سب ڈرامہ ہے؟ تمہیں کیوں میری آنکھوں میں محبت نظر نہیں آتی، یا دیکھ کر جان بوجھ کر انجان بن رہی ہو؟ میں بھلا کیوں کوئی ڈرامہ کرنے لگا؟ مجھے کیا ملے گا؟ بیوقوف تو میں بنا ہوں نا تمہارے اور ندیم کے ہاتھوں۔ تم نے ندیم سے بدلہ لینے کے لیے میرا استعمال کیا، تبھی تو تم میرے ہوٹل آئی تھی نا۔ تم نے ندیم سے بدلے کے چکر میں میرے دل کو کھلونے کی طرح استعمال کیا، اور میں پاگل کا بچہ استعمال بھی ہوتا رہا، اوکاشا خود کو کوستے ہوئے کہنے لگا۔ اس کا رنجیدہ چہرہ، بھری بھری آواز، سرخ لال آنکھیں اس کے قرب کا پتہ دے رہی تھی۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ تم ندیم کے کزن ہو، اور نہ ہی میں ہوٹل میں تمہاری وجہ سے آئی تھی۔ میں وہاں واقعی خودکشی کرنے آئی تھی، اور میں کیوں ندیم سے بدلہ لینے کے لیے تمہارا استعمال کرنے لگی؟ یہ ریئل لائف ہے، ڈرامہ نہیں چل رہا کوئی۔ ہانیہ جھنجھلا کر اسے دیکھتے ہوئے کہنے لگی، ساتھ ساتھ گن پر اپنا مکمل ہاتھ ہٹانے میں وہ کامیاب ہو چکی تھی۔ شکر ہے تمہیں سمجھ آیا کہ یہ ریئل لائف ہے، کوئی ڈرامہ نہیں چل رہا۔ جیسے تمہیں نہیں پتا تھا کہ ندیم میرا کزن ہے، ویسے ہی مجھے بھی کچھ نہیں پتا تھا، اور میں کیوں اس کے ساتھ مل کر تمہیں تنگ کروں گا؟ تم اتنی پڑھی لکھی ہو، تھوڑا سا تو کامن سینس یوز کرو۔ مجھے پاگل کتے نے کاٹا ہے کہ اپنا پورا ہوٹل کا بزنس چھوڑ کر ایک یونیورسٹی کے لڑکے کے ساتھ مل کر ایک لڑکی کو تنگ کروں گا؟ مطلب حد ہے یار۔ اور اتنا ہی نہیں، اوکاشا اتنا بڑا گدھا ہے کہ اپنے والدین کو بھی ان سب میں شامل کر لے گا۔ یار عقل سے لگتا ہے بالکل ہی پیدل لڑکی ہو تم، اور تم سے بڑا پیدل یہ الو کا پٹھا اوکاشا ہے، جو تمہیں یہ سمجھانے چلا آیا کہ وہ خود پھنس چکا ہے۔ وہ بیچارہ قسمت کا مارا تمہیں کیا پھنسائے گا، جبکہ وہ خود پھنس کر رہ گیا ہے دونوں طرف سے جان میری سولی پر اٹکی ہے۔ اوکاشا نہایت جذباتی ہو کر اسے سمجھانے لگا، ختم کر دیتے ہیں یہ منگنی، تم اپنے راستے جاؤ، میں اپنے راستے۔ یہ جاننے کے بعد کہ تم ندیم کے کزن ہو، میں تم پر بھروسہ نہیں کر سکتی۔ ہاں یہ اچھا حل ہے، زبردست، تالیاں بجاؤں آپ کے لیے؟ اوکاشا اس کی بات سنتے ہی گن سے اپنی پیشانی کھجاتے ہوئے تنزیہ بولا، تمہیں ہر چیز کا حل منگنی توڑنا ہی کیوں دکھائی دیتا ہے؟ مجھے یہ بات آج تک سمجھ نہیں آئی، وہ غصے سے گھورتے ہوئے پوچھنے لگا، کیونکہ میں یہ منگنی اب کسی صورت نہیں رکھنا چاہتی۔
تم مجھے کس بات کی سزا دے رہی ہو؟ قصور کیا ہے میرا؟ وہ ابروج کا کر رنجیدہ انداز میں استفسار کرنے لگا۔ اس کا چہرہ قرب سے بھرا معلوم ہو رہا تھا۔ تمہارا ندیم کا کزن ہونا یہ وجہ کافی ہے منگنی توڑنے کے لیے۔ ہانیہ کا لہجہ نہایت کدورت بھرا تھا۔ جس شخص کی وجہ سے ان سے اپنی عزت، اپنے خواب اور اپنا بچہ کھویا تھا، اسی کے کزن سے شادی کرنا اب اس کے لیے محال تھا۔ تمہیں نہیں لگتا کہ تم مجھے کسی اور کے گناہ کی سزا سنا رہی ہو؟ اس کی تو مانو روح جسم سے جدا ہو رہی تھی۔ وہ تڑپ کر بولا، تم نے خود کہا ہے تمہاری غیرت مجھے اپنانے کی اجازت نہیں دے گی اور محبت چھوڑنے نہیں دے رہی، تو تمہارا مسئلہ تو میں خود ہی حل کر رہی ہوں نا۔ آج سے سمجھو تمہاری غیرت نے گوارا نہیں کیا مجھ جیسی لڑکی سے رشتہ رکھنا۔ وہ تو آسانی سے سب ختم کرنے پر آمادہ تھی کہ اوکاشا حیرت بھرے چہرے سے اس کا چہرہ تکنے لگا۔ ہانیہ کی آنکھوں میں نفرت کے سوا کوئی جذبہ نہیں ابھر رہا تھا۔ ہانیہ کی باتیں اس کے زخمی دل کو مزید کرب میں مبتلا کر رہی تھی۔ کاش میں اس گن کی ساری گولیاں اپنے سینے میں اتار کر آزاد ہو جاتا۔ تم جیسی سنگ دل لڑکی کی محبت سے، جو مجھے بغیر کسی گناہ کے سزا دینے پر آمادہ ہے، جسے اوکاشا کی دیوانگی نظر نہیں آ رہی، جسے نظر نہیں آ رہا کہ اوکاشا کے لیے بھی بہت مشکل ہے اپنے ہی کزن کی چھوڑی ہوئی لڑکی سے نکاح کرنا، مگر اوکاشا پھر بھی چلا آیا ہے۔ اصولاً تو نفرت کرنی چاہیے تھی مجھے تم سے، لیکن یہ کمبخت دل نہ جانے کیوں تم سے نفرت نہیں کر پا رہا، نہ جانے کیوں یہ بے غیرت بننا منظور کر رہا ہے، مگر تمہیں چھوڑنا نہیں چاہ رہا۔ وہ دیوانہ بڑا بے بس تھا اس لمحے۔ شاید یہ دل اتنا ہی کمزور کر دیتا ہے انسان کو جتنا اس وقت اوکاشا تھا۔ مجھے اب جانے دو، میں مزید اس ٹاپک پر کوئی بات نہیں کرنا چاہتی۔ اوکاشا کی بے پناہ محبت بھی اس زندہ لاش نما لڑکی کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی تھی۔ اوکاشا کی کسی بات کا ہانیہ پر کوئی اثر نہیں تھا۔ وہ جانے لگی تھی کار کا دروازہ کھول کر۔ سوچ لو، اگر آج میں چلا گیا تو کبھی لوٹ کر واپس نہیں آؤں گا۔ اوکاشا اس سنگ دل لڑکی کو آخری بار اپنے فیصلے پر نظر ثانی کی دعوت دے رہا تھا۔ اللہ حافظ۔ اس لڑکی کے پاس اب دل کی جگہ پتھر تھا۔ وہ ایک زندہ لاش کی مانند تھی۔ اس نے پلٹ کر سنجیدگی سے ہمیشہ کے لیے اوکاشا کو الوداع کہا۔ وہ اس سنگ میر لڑکی کی بے بسی پر ماتم کرتا رہا۔ ایک دن بعد ہی اس کی والدہ کا فون آیا۔ وہ کافی رنجیدہ ہو کر بتانے لگیں کہ اوکاشا کے گھر والوں نے بغیر کوئی وجہ بتائے منگنی توڑ دی ہے، جس کی وجہ سے اس کے والد کافی دکھی ہیں۔ اس لمحے آنکھوں سے آنسو خود بخود بہنے لگے۔ وہ اپنے آنسو جو بے اختیار بہہ رہے تھے، ان میں سے ایک موتی کو اپنی انگلی کے پوروں پر رکھ کر حیرت سے دیکھنے لگی۔ کیا یہ آنسو اوکاشا کے لیے ہیں؟ وہ خود سے سوال کرنے لگی۔ دل کا رشتہ تھا اوکاشا سے، جس کا احساس اسے کھونے کے بعد اسے آج شدت سے ہو رہا تھا۔ منیبہ اور ہانیہ کو اسلام آباد کی ایک بہت بڑی مشہور ڈیزائنر نے جاب آفر کی تھی۔ امی آپ ابو سے کہیں نہ مجھے جانے دیں، یہ میرا خواب ہے اور میں اسی خواب کو پورا کرنا چاہتی ہوں۔ ہانیہ کے والد اس کے دوسرے شہر جانے پر بالکل بھی راضی نہیں تھے۔ اس نے ردا بیگم سے اپنی سفارش کرنے کا کہا۔ ارے میں انہیں کیا کہوں جبکہ میں خود تمہارے اتنی دور جانے پر راضی نہیں۔ ردا بیگم نے صاف انکار کر دیا۔ آپ لوگ کیوں راضی نہیں ہو رہے؟ میں اکیلے نہیں جا رہی، منیبہ بھی میرے ساتھ ہوگی۔ امی اتنی بڑی مشہور فیشن ڈیزائنر کے ساتھ کام کرنے کا موقع بار بار نہیں ملتا۔ آپ لوگ کیوں نہیں سمجھ رہے یہ بات؟ بیٹا ہمیں تمہاری شادی کرنی ہے، یہ شادی کی عمر ہے تمہاری، یہ ڈیزائنر وغیرہ بننے کا خواب شادی کے بعد پورا کر لینا۔ ردا بیگم کے کہتے ہی ہانیہ نے منہ بسو رہا تھا۔ مجھے ابھی شادی نہیں کرنی، مجھے اپنا فیوچر بنانا ہے۔ میں نے اتنی پڑھائی شادی کر کے گھر بیٹھنے کے لیے نہیں کی۔ بیٹا میں مانتا ہوں تم نے بہت محنت کی ہے، مگر ہم ابھی تمہاری شادی کرنا چاہتے ہیں۔ ایک بار لڑکی کی عمر ڈھلنا شروع ہو جائے تو رشتوں میں مشکل پیدا ہو جاتی ہے۔ ہانیہ کے والد اپنی بیٹی کو دل و جان سے چاہتے تھے۔ اس کی ضد دیکھ کر سر پر ہاتھ رکھ کر بڑے پیار اور تحمل سے سمجھانے لگے۔ ابو میرا خواب ہے، پلیز مجھے پورا کرنے دیں، پلیز۔ میں نے دن رات محنت کی ہے، شادی کے بعد موقع نہیں ملے گا۔ آپ نے مجھے ہمیشہ اپنی بیٹی نہیں بیٹا بنا کر رکھا ہے۔ کیا اگر میری جگہ آپ کا بیٹا ہوتا اور اسے یہ آفر ملی ہوتی تو کیا آپ تب بھی یہی فیصلہ کرتے؟ نہیں نا، آپ تب اس کے خوابوں کو اہمیت دیتے۔ تو میرے لیے اتنا الگ فیصلہ کیوں؟ میں نے بہت محنت کی ہے، پلیز مجھے میرے خوابوں کو جی لینے دیں۔ وہ منت بھرے انداز میں اپنے والد سے گویا ہوئی۔ اس کی آنکھیں پرنم تھیں۔
हानिया इस्लाम आबाद जाने का मौका किसी सूरत नहीं छोड़ना चाहती थी। उसे यकीन था कि वो अपना बेटा जल्द तलाश कर लेगी। उसकी आंखों में अलग ही जज्बा और चमक थी, इस कदर चमक कि उसके वालिद इनकार ना कर सके। हानिया मुनीबा के साथ इस्लामाबाद रवाना हो गई। एक दिन वो अपने ऑफिस में बैठी हुई थी कि सामने मैगजीन पर नजर पड़ी। उस पर उकाशा की तस्वीर देख दिल खुद ब खुद उसकी जानिब राग़िब होने लगा। उसने एक लम्हा ज़ाया किए बगैर मैगजीन हाथ में उठा ली। कितना हैंडसम है ना ये। उसके साथ काम करने वाली एक लड़की उकाशा की तस्वीर देखकर ठंडी आह भरते बोली, हाँ। हानिया ने उसकी तस्वीर पर हाथ फेरते हुए खोए खोए अंदाज में जवाब दिया। गनिया उसके बराबर में आकर मैगजीन पर झुकते हुए बोली, पता है ये कराची के नंबर 1 होटल का मालिक है और अब तो इसने 2-3 और नए रेस्टोरेंट्स भी खोले हैं। और सबसे मज़ेदार बात, ये खूबरू नौजवान अभी भी बैचलर है। गनिया उसके कंधे से कंधा टकराकर शोखी से बोली, अच्छा, इन जैसे अमीर शहजादे हम जैसों के नसीब में कहाँ। और वैसे भी हम गरीब लड़कियां सिर्फ फन होती हैं इन अमीरजादों के लिए। इसलिए ठंडी आह भरना बंद करो और काम पर लगो। मैम के आने से पहले पहले मुझे सारे डिज़ाइन लाकर चेक करवाओ। हानिया उकाशा की तस्वीर पर दूसरी मैगजीन रखते बेदिली से बोली। गनिया मुंह बिसोरते चली गई। उसके जाते ही हानिया ने उकाशा वाले मैगजीन को हाथ में उठाया। कुछ सानियों तक बस खामोश बैठी उसकी तस्वीर तकती रही। हानिया प्लीज़ यार, कुछ कपड़े मॉडल्स के लिए मुझे चाहिए थे और वो मैं घर भूल आई हूँ, तुम प्लीज़ लेकर आ जाओ। मुनीबा ने आकर कहा तो उसने फ़ौरन उकाशा की तस्वीर को छुपाया। तुम अभी भी इसे याद करती हो? मुनीबा ने देख लिया था उसे तस्वीर छुपाते। वो हैरत से बोली, नहीं। अचानक नज़र पड़ी थी मैगजीन पर, जाना पहचाना चेहरा लगा तो उठाकर देखने लगी। इतने में तुम आ गई। चलो तुम फिक्र मत करो, मैं कपड़े ले आती हूँ। हानिया तेजी से कार की चाबी उठाकर बाहर की जानिब चल दी। वापसी पर उसे काफ़ी भूख लग रही थी। सोचा पहले खाना खा ले। यही सोचकर एक रेस्टोरेंट के आगे कार रोक दी। खाने के बाद जब वो वापस आकर कार का गेट खोलने लगी तो उसकी निगाह वहां पर ईंट पर सर टिकाकर सोते एक बच्चे पर पड़ी। हानिया फौरन उस बच्चे की जानिब लपकी। वो बच्चा ईंट पर ऐसे सर रखकर सो रहा था जैसे किसी नर्म मुलायम तकिए पर सर रखकर सो रहा हो। ये बेचारा यहाँ रोड पर क्यों सो रहा है? खुदा ना खास्ता कोई गाड़ी से जख्मी कर दे तो। हानिया ने सोचकर उस बच्चे को हाथ से हल्का सा हिलाया और फिर उसे 2-3 आवाज़ें भी दी। उस बच्चे के पास से अजीब बू महसूस हुई, जैसे कोई नशा करके सोया हो। हानिया ने बड़े प्यार से उस बच्चे के चेहरे पर थपथपाया। बेटा, आपका यहाँ रोड पर सोना ठीक नहीं, उठो। हानिया तेजी से अपनी कार से पानी की बोतल निकाल लाई और उस 6-7 साला बच्चे के चेहरे पर पानी से छिड़काव करने लगी। पानी के छिड़कते ही वो हड़बड़ा कर उठा। वो हानिया को देखकर बुरी तरह खौफजदा हुआ। उसकी आंखें नशे के सबब खुल तक नहीं रही थीं, लेकिन वो हानिया से खौफ के सबब लड़खड़ाकर अपने पास रखा हुआ बोरा हाथ में लेकर भागने लगा था। हानिया ने उसे रोकने की कोशिश की, मगर वो रुका ही नहीं। न जाने किस जालिम ने इतने से बच्चे को नशे की लत लगा दी है। हानिया रंजीदा होकर बोली। वो बच्चा तो भाग गया, मगर हानिया का जहन उसी में उलझा रह गया। वो 4 साल से अपने बेटे को ढूंढ रही थी, मगर कामयाबी जैसे उसकी बेसब्री और बेबसी का मजाक उड़ा रही थी। उस बच्चे की हालत देख हानिया के जहन में अपने बेटे का ख्याल आया, जिस पर उसका दिल तड़प उठा। वो दिल ही दिल में दुआ गो हुई कि खुदा उसके बेटे की हिफाजत करे।